प्रेज़ लॉर्ड। मसीह के जलाली बबरकत और कुदूस नाम में आप सबों की सलामती हो। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ और एक सवाल है कि यहूदी किस मसाया का इंतज़ार कर रहे हैं और क्रिश्चियन किस मसीह का इंतज़ार कर रहे हैं। यहूदियों के मुताबिक यहूदी ऐसे मसाया का इंतज़ार कर रहे हैं जो उनको इस दुनिया के ऊपर हुकूमत दे, उनकी खातर लड़ाई करे, उनकी खातर जंग करे और इस पूरी दुनिया के ऊपर उनका तसल्लुत हो और यहूदी पूरी दुनिया के अंदर हुकूमत करने वाले हों। ये यहूदी कॉन्सेप्ट है। यहूदी ऐसे मसाया का इंतज़ार कर रहे हैं। बनिस्बत इसके क्रिश्चियन ऐसे मसीह का इंतज़ार कर रहे हैं जो उनको लेने के लिए आ रहा है और वो मसीह इनको जलाली जलाली बादशाहत के अंदर दाखिल करेगा और हर एक ईमानदार जो खुदा के बेटे यीशु मसीह पर ईमान रखता है उसका बदन जो है वो बदल जाएगा। तो मेरे अजीज़ों, यहूदी डॉक्यूमेंट्स जो मुख्तलिफ जो है वो राइटिंग्स की सूरत में इस दुनिया के अंदर मौजूद हैं, उनके अंदर मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थॉट्स मौजूद हैं, मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट्स जो है वो मौजूद हैं। आइए इस वीडियो के अंदर जानते हैं। जिस तरह के उनकी एक राइटिंग है तालमुद, तालमुद के अंदर ये बताया गया है कि जब मसीह के आने का वक्त होगा तो ये पीरियड ऑफ टाइम जूश के लिए एक फ्रीडम, पीस और अल्टीमेट गुडनेस का एक पीरियड होगा और यहूदियों के लिए ये एक खुशहाल पीरियड होगा और तालमुद इसको सपोर्ट करती है। इसी तरह उनकी एक और राइटिंग थी जिसको मिद्राश कहते हैं। मिद्राश के मुताबिक मसीह जो यस्सी की जड़ है वो उठ खड़ी होगी और मसाया का झंडा बुलंद किया जाएगा और तमाम नेशंस का तख्ता उलट दिया जाएगा और तमाम नेशन को तबाह बर्बाद किया जाएगा और मसाया की बादशाही कायम हो जाएगी। मद्राश के मुताबिक हमें ये कॉन्सेप्ट मिलता है। फिर कुछ ऑर्थोडॉक्स ज्यूज थे। ऑर्थोडॉक्स जुडाइज्म के अंदर ये ईमान रखा जाता था कि मसीह आने वाला है और ये ईमान रखा जाता था लाइफ आफ्टर डेथ पर और फिर ये भी ईमान रखा जाता था रेस्टोरेशन ऑफ द प्रॉमिस लैंड पर। तो मेरे अजीज़ों, ऑर्थोडॉक्स जो है ये ईमान रखते थे। फिर हर एक इंडिविजुअली ये ईमान रखता था, आई बिलीव विद फुल फेथ इन द सेकंड कमिंग ऑफ मिसाया। वो सेकंड कमिंग और मिसाया पर कामिल ईमान रखते थे और ये ऑर्थोडॉक्स ज्यूश का, ऑर्थोडॉक्स जुडाइज्म का ये ईमान था। इसी तरह उनके माइमोनिडीज एक ज्यूश फिलोसफर और थियोलॉजियन है जो मिडिवल एज के अंदर स्पेन में पैदा हुआ और इसका ये ईमान था कि जीसस ऑफ नाज़रेथ इज द नॉट मिसाया एज इज क्लेम्ड बाय क्रिश्चियंस। इसका ये ईमान था कि जिस तरह मसीही ये दावा करते हैं और जिस तरह के मसीही दावा करते हैं, हम ऐसे मसीह को नहीं मानते। तो मेरे अजीज़ों, मसीहियों का क्या दावा है मसीह के बारे में? सबसे पहले ये जानें कि मसीह का क्या मतलब है। मसीह का मतलब मसा किया हुआ है और थियोलॉजिकली मसीह का मतलब वो खुदा है और इंसान है, क्योंकि मसीहियों का ये ईमान है कि खुदा का बेटा यीशु मसीह इंसान बना। वो इंसान था नहीं, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मातहत पैदा हुआ ताकि शरीयत के मातहतों को मोल लेकर छुड़ाए। तो मसीहियों का ये ईमान है कि यीशु मसीह नासरी ज़मीन के ऊपर मुकस्सा मरियम से पैदा हुआ और तब से फिर एक और जुमला साथ में जुड़ गया, वो इंसान है। पहले क्या था? वो खुदा है और फिर उसके बाद वो इंसान है। और हम ये ईमान रखते हैं कि मसीह मुजस्सम हुआ, हम ये ईमान रखते हैं कि मसीह मसलूब हुआ, हम ये ईमान रखते हैं मसीह दफन हुआ, हम ये ईमान रखते हैं मसीह मुर्दों में से जी उठा, हम ये ईमान रखते हैं मसीह किबरिया की दाहिनी तरफ जा बैठा। और तमाम मसीहियों का ये ईमान है कि वो आने वाला है और हर एक शख्स जो खुदा के बेटे यीशु मसीह पर ईमान रखता है, मसीह यीशु उसकी बॉडी की फॉर्म बदलने वाला है और तमाम मसीही जलाली होंगे, तमाम बिलीवर्स जलाली होंगे और जलाल के अंदर मसीह के साथ उठाए जाएंगे। मेरे अजीजों, ये है मसीहियों का ईमान। लेकिन यहूदी ईमान क्या है? मसीह आएगा और पूरी दुनिया को तबाह करेगा, जंग और जतल होगी। उनको आदत पड़ी हुई है
ایسے خدا کی جو ان کو بچا سکے۔ میرے عزیزو، پرانے اہنامہ کو جو ہم پڑھتے ہیں تو یہودی کانسیپٹ، یہودی بلڈ کے اندر یہ بات شامل ہے، وہ ایسے خدا کی پرستش کرتے تھے جو رب الافواج، لشکروں کا خدا، صاحب جنگ، جو ان کے آگے آگے چلے، جو ان کے لیے جنگ کرے۔ اور اب وہ مسیح کے بارے میں بھی یہ ایمان رکھتے ہیں کہ مسیح جو ہے وہ جنگی شخص ہو، اور وہ جنگجو ہو، اچھا واریر ہو، اور وہ تمام قوموں کو تباہ و برباد کرے، اور یہودی کنگڈم دنیا کے اندر قائم ہو جائے۔ یہ یہودیوں کا کانسیپٹ ہے۔ تو یہودی کیسے مسیح پر ایمان رکھ رہے ہیں، کیسے مسیح پر ایمان رکھ رہے ہیں؟ جو انہیں فزیکل کنگڈم دے گا۔ لیکن مسیحی یہ ایمان رکھ رہے ہیں وہ ملینیم کے اندر، جو گلوریس ملینیم ہے، جہاں پر خدا کا جلال، خدا کی بادشاہی ہے، وہاں پر جو ہے مسیحی جانے والے ہیں۔ تو اسی طرح میرے عزیزو، جو ایک اسلامک ایکسٹولوجی کے اندر بھی، اسلامک تھیولوجی کے اندر بھی یہ جو ہے ایک کانسیپٹ ہے، اور وہ یہ ایمان رکھتے ہیں کہ مسیح کے آنے سے پہلے ایک شخص جس کو وہ دجال کا نام دیتے ہیں، الدجال مین ڈسیور، دھوکہ دینے والا، اور اس کے ماتھے کے اوپر، پیشانی کے اوپر، فور ہیڈ کے اوپر KFR یعنی کہ انبلیف یہ لکھا ہوگا، اور وہ شخص جو ہے اس کا روڈی سا فیس ہوگا، اور کرلی ہیئر ہوں گے، کرلی سے بال ہوں گے، اور وہ ون آئیڈ ہوگا، یعنی کہ ایک آنکھ والا ہوگا، اور وہ یروشلم کے اندر ظاہر ہوگا، اور وہ بڑے معجزات کرے گا۔ یہ ایک فول مسیانک فگر ہوگا، اور یہ شخص بڑے معجزے کرے گا، اور بہت سے لوگوں کو گمراہ کرے گا، اور یہ خدا ہونے کا دعویٰ کرے گا، اور یہودی اس کو فالو کریں گے۔ اور یہ جو ہے یہ ایک اسلامک تھیولوجی کے اندر کانسیپٹ پایا جاتا ہے۔ لیکن میں یہاں پر ایک آرگومنٹ آپ کو دے رہا ہوں۔ جب مسیح یسوع اس زمین پر آیا، مسیح یسوع نے بھی معجزات کیے، بہت سے یہودی مسیح یسوع کے پیچھے ہو لیے، اور یہودی سچا ایمان بھی لے کر آئے، کیونکہ پہلے 12 شاگرد یہودی تھے، پہلی 3000 کلیسیا یہودی تھی، اور پھر اس کے بعد جو ہے جب مزید گوسپل پھیلی تو باقی اقوام بھی جو ہے وہ شامل ہونا شروع ہوئیں، تو ایک بڑی تعداد ہمیں نظر آتی ہے مسیح یسوع پر ایمان لائے۔ لیکن کٹر قسم کے جو جوش تھے، جب مسیح یہ کہتا تھا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے تو وہ اس پر ایمان نہیں لاتے تھے۔ اب ایک ایسا شخص آ کر جب یہ کہے گا میں خدا ہوں، How is possible? وہ ایمان لے آئیں گے۔ کیا آپ اس بات پر بلیو کرتے ہیں یا نہیں؟ ضرور جو ہے وہ کامنٹ سیشن کے اندر بتائیے گا۔ لیکن ہمارا آج کا ٹاپک کیا ہے؟ آج کا ہمارا ٹاپک یہ ہے کہ مسیحی ایسے مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، اور ایسا مسیح آ رہا ہے جو مسیح جلال کے اندر داخل کرنے والا ہے، جو ہماری باڈی کو بدلنے والا ہے، اور جوش ایسے مسیح کا انتظار کر رہے ہیں جو مسیح ان کو زمین کے اوپر بادشاہی دے گا۔ تو میرے عزیزو، ہمارے نزدیک، مسیحیوں کے نزدیک مسیح پیدا ہو چکا ہے، اور مسیح دوبارہ آنے والا ہے، لیکن جوش کے نزدیک مسیح ابھی فرسٹ کمنگ میں آ رہا ہے۔ یہ یہودی کانسیپٹ ہے، لیکن میں آپ سب کو یہ بتانا چاہتا ہوں مسیحی کانسیپٹ جو ہے وہ بالکل سچا اور درست کانسیپٹ ہے۔ اسی ایمان میں مسیح آئے گا، اور ضرور جو ہے ہمیں بادشاہی کے اندر داخل کرے گا۔ یہ تھوڑا سا وقت ہے، ہر ایک شخص ان غلط کانسیپٹ سے نکل کر، غلط قسم کی تعلیمات سے نکل کر، سچے مسیح پر ایمان رکھ کر خدا کی بادشاہی کے منتظر ہوں، اور مسیح کے ساتھ بادشاہی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آر یو ریڈی فار کرائسٹ؟ اگر آپ مسیح کے لیے تیار ہیں تو آئیے سب جو ہے خدا کی شکر گزاری کرتے ہوئے اس کی بادشاہی کے اندر داخل ہونے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں۔